अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। कुमकुम भाग्य की आज की एपिसोड लेके हाज़िर हुए हैं। जैसे कि पिछले एपिसोड में आपने देखा कि डीएनए रिपोर्ट जो है वो सब लेके आए हैं और अब डीएनए रिपोर्ट पढ़ेंगे। तो डीएनए रिपोर्ट पढ़ी जा चुकी है और उसमें रिया जो है उसको प्रेग्नेंट शो किया हुआ है, लेकिन ये डीएनए रिपोर्ट फ़ेक रिपोर्ट होती है जो कि रास्ते में आलिया बूजी ने बहुत महारत से तब्दील कर दी थी। और इसका सबूत पेश करते हैं डॉक्टर साहब जिन्होंने बाकायदा ये ख़ुद रिपोर्ट तैयार की थी। वो आलिया बूजी और रिया के इस प्लान को बुरे तरीके से पूरे घर के सामने आके फाश कर देते हैं उनका पर्दा, और उस ये प्लान फ्लॉप कर देते हैं उनका। तो आलिया बूजी कहती हैं कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारे पास जो रिपोर्ट है वो गलत है, वो झूठी है। तो वो कहता है डॉक्टर के नहीं, मैं तो वो डॉक्टर हूँ जिसने ये रिपोर्ट बनाई और इस रिपोर्ट के ऊपर मेरे सिग्नेचर्स हैं, ये रिपोर्ट फ़ेक कैसे हो सकती है। आपने पता नहीं कौन सी रिपोर्ट पढ़ी है और वो पता नहीं आपने कहाँ से ली है, क्यों वो रिपोर्ट फ़ेक है, मेरी रिपोर्ट फ़ेक नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट बनाने वाला मैं खुद हूँ और उसका मेरे पास सबूत मौजूद है, ये असल रिपोर्ट। तो रिया के तो 14 तबक रोशन हो जाते हैं, उसको डर लगना शुरू हो जाता है कि कहीं मैं पकड़ी ना जाऊं, क्योंकि रिया जो है ये बाकायदा हॉस्पिटल जाती है उस डॉक्टर के पास और उसको ब्लैकमेल करती है। और रिया ने उस डॉक्टर को पैसे भी ऑफ़र किए थे कि तुम 5 लाख लेना चाहते हो, 10, 15, 20 जितनी भी तुम्हारी डिमांड है, लेकिन रिपोर्ट जो है वो मेरी मर्ज़ी की बननी चाहिए। इस डॉक्टर ने तब भी रिया से यही कहा था कि तुम प्रेग्नेंट नहीं हो, और अगर तुम प्रेगनेंसी का झूठा ढोंग रचोगी तो ये तुम्हारी फैमिली के साथ एक बहुत बड़ा धोखा होगा, जो कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। और यही कुछ उसने किया। लेकिन उसकी ये चाल उल्टी कैसे पड़ गई कि प्राची को पता था कि जब आलिया बूजी पूरी परिवार के साथ रिपोर्ट लेने गई हैं तो डेफिनेटली कोई ना कोई झोल तो होगा, कोई ना कोई गलत हरकत ये वहाँ पे करेंगी, कोई ना कोई मैनिपुलेशन होगी और फिर से रिपोर्ट जो है या तो बदली जाएगी या फिर इस रिपोर्ट को ख़राब करने की या टेम्पर करने की कोशिश की जाएगी। और यही हुआ। तो प्राची ने क्या किया कि प्राची ने उस डॉक्टर को कॉल किया और डॉक्टर को रिक्वेस्ट की कि वो पर्सनली आए और आकर रिपोर्ट जो है वो सारे घर के सामने पढ़े और पढ़ के सबको बताइए कि उस रिपोर्ट में क्या लिखा है, क्योंकि उन्हें उस रिपोर्ट पे यकीन नहीं है जो आलिया बूजी के थ्रू घर आ रही है। तो जब आलिया बूजी को पता चलता है, प्राची सबके सामने ये भेद खोल देती है कि मैंने डॉक्टर को बुलाया है, तो वो कहती है कि मुझे पता था तुम कोई ना कोई ड्रामा ज़रूर करोगी, तुम तो शुरू से रिया के ख़िलाफ़ हो। तो रिया कहती है कि ये डॉक्टर बिका हुआ है, ये झूठ है, ये सब बकवास है, मैं नहीं मानती, क्योंकि प्राची तो प्रेग्नेंट है ही नहीं, मैं तो हूँ प्रेग्नेंट और ये रिपोर्ट गलत कैसे हो सकती है, रिपोर्ट बिल्कुल सही है। डॉक्टर कहता है कि आपको शायद आइडिया नहीं है कि इस वक्त हमारे हॉस्पिटल की जो एडमिन है वो कितनी ज़्यादा कंसर्न है अपने पेशेंट्स को लेके, अपने डॉक्टर्स को लेके कि उनकी वर्किंग जो है वो ठीक है या नहीं है, पेशेंट्स के साथ कैसा बिहेव हो रहा है, उनका ट्रीटमेंट सही हो रहा है या नहीं हो रहा। तो उन्होंने वहाँ पे CCTV कैमराज लगा रखे हैं और आज उनका सही यूज़ हुआ है। तो मेरे पास कुछ ऐसी फुटेजेस हैं जो मैं फॉरवर्ड करवा के अपने मोबाइल में लेके आया हूँ आपको दिखाने के लिए। फिर वो अपने मोबाइल में मौजूद ईमेल पे जो रिपोर्ट होती है वो दिखाता है। वो कहता है आपके पास पेपर की रिपोर्ट है, ये तो चले गलत हो सकती है, टेम्पर हो सकती है, लेकिन जो ईमेल है वो तो गलत नहीं हो सकती। देखिए मेरे पास ईमेल भी है और इससे ये बात साबित हो जाती है कि जो रिपोर्ट आपके पास है वो फ़ेक है, झूठी है। और दूसरा फिर वो उन सब को बताता है कि मेरे पास ऐसा सबूत है कि आप लोग परेशान हो जाएंगे कि सच क्या है और झूठ क्या है। तो आलिया जो है वो कहती है कि मुझे पता है, वो प्राची की तरफ इशारा करती है और उसकी तरफ देख के कहती है कि मुझे पता है ये सब कुछ प्राची का किया धरा है, उसने तुम्हें ख़रीद लिया है और उसने तुम्हें कहा है कि तुम ये गलत रिपोर्ट जो है वो आकर हमें दो। लेकिन रिया को सच नज़र आ रहा है कि अब वो पकड़ी गई है और उसका जो राज है वो अब फाश होने वाला है। तभी डॉक्टर जो है वो अपने मोबाइल में मौजूद वो फुटेजेस दिखाता है जहाँ पर रिया जो है वो डॉक्टर के पास जाती है और उस हॉस्पिटल में जब रिया वहाँ एंटर होती है तो वहाँ पे मौजूद कुछ CCTV फुटेजेस के अंदर रिया जो है वो डॉक्टर के क्लिनिक के अंदर जाती हुई दिखाते हैं, और ना सिर्फ अंदर जाती हुई दिखाते हैं बल्कि दिखाते हैं कि रिया डॉक्टर के साथ बात भी कर रही है। डॉक्टर वो पूरी रिकॉर्डिंग इनको दिखाता है जहाँ रिया डॉक्टर को कह रही है कि
پہلے ڈاکٹر ریا سے کہتا ہے کہ تم پریگننٹ نہیں ہو تو تم یہ جھوٹ کیوں بولنا چاہتی ہو، تم اپنے پریوار کو کیوں اس بات کا یقین دلانا چاہتی ہو کہ تم پریگننٹ ہو. تو ریا کہتی ہے کہ میں پریگننٹ ہوں اور تم یہی رپورٹ بناؤ گے، تم بتاؤ تم یہ جھوٹی رپورٹ بنانے کے کتنے پیسے لوگے. تو ڈاکٹر جب جواب دیتا ہے تو ریا آگے سے اپنی آفر جو ہے اس کو بڑھاتی ہے، کہتی ہے کہ میں تمہیں اس کام کے لیے جتنا تم کہو گے اتنا دوں گی. کتنا لوگے؟ 5 لاکھ لوگے؟ 10 لاکھ لوگے؟ چلو اتنا بھی نہیں تو میں بڑھا دیتی ہوں، میں 15 لاکھ دوں گی، 20 لاکھ دوں گی، جتنا تم کہو گے میں اتنا دوں گی، لیکن تم یہ فیک رپورٹ بنا دو. تو ڈاکٹر کی دکھائی ہوئی وہ ویڈیو جب سارے گھر والے دیکھتے ہیں تو سب پہ یہ راز کھل جاتا ہے. تو سب کہتے ہیں کہ ریا نے جھوٹ بولا تھا. رنبیر اس وقت کہتا ہے کہ دیکھ لیا آپ نے کہ یہ کتنی بڑی جھوٹی ہے اور یہ سب فراڈ تھا، جھوٹ تھا، ثابت ہو گیا ہے. تو اس کو عالیہ بوجی کو اتنا غصہ آتا ہے، وہ کہتی ہے کہ آپ سب لوگ اس کے اتنے پیچھے پڑے ہوئے، اس کو مار کیوں نہیں دیتے. تو آرین اپنی ماں کی حرکتیں دیکھ کے اتنا پریشان ہو رہا ہوتا ہے. تو تب وکرم کہتا ہے کہ سچ اور جھوٹ کیا ہے یہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو پلوی جو ہے وہ بھی اتنی پریشان ہوتی ہے اور اس کو دکھ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ پھر عالیہ اور ریا جھوٹی ثابت ہوئی. تو وہ کہتی ہے کہ میں کیوں رنبیر کو منع کروں کہ وہ سچ نہ بولے. عالیہ بوجی کہتی ہے اس کو بتاؤ میں کون ہوں، یہ میرا رتبہ بھول گیا ہے. تو رنبیر کہتا ہے آپ رتبہ کھو چکی ہیں، بہتر ہے آپ اس رتبے کا نام مت لیں. تو موبائل میں دکھائی جانے والی فوٹیجز جو ہیں وہ تو غلط نہیں ہو سکتی، جہاں پہ ریا دکھائی گئی ہے وہاں پہ ڈرامہ کریٹ کرتی ہوئی. تو ریا کہتی ہے کچھ بھی ہے، کسی طرح بھی ہے، میں مانتی ہی نہیں کہ یہ سب سچ ہے، یہ سب جھوٹ ہے اور پراچی پریگننٹ نہیں ہے، میں پریگننٹ ہوں. اور اس وقت ڈاکٹر جب یہ سارے ثبوت دکھا دیتا ہے تو عالیہ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم جھوٹے ہیں. پراچی کہتی ہے، ریا کہتی ہے کہ کچھ بھی کر لو میں ہی سچی ہوں اور میں ہی پریگننٹ ہوں، یہ رپورٹ سچی ہے، یہ جھوٹی ہے، میں نہیں مانتی. تب پراچی اس کا کشن نکال دیتی ہے جو اس نے رکھا ہوا ہوتا ہے خود کو پریگننٹ شو کرنے کے لیے. تو ریا کہتی ہے کہ میں نے یہ سب کچھ رنبیر کو پانے کے لیے کیا تھا، تو اب میں خود کو مار لوں گی، اب مجھے زندہ نہیں رہنا. وہ خودکشی کرنے کے لیے کمرے کی طرف بھاگتی ہے تو پراچی اس کے پیچھے جاتی ہے. تو رنبیر اس کو روکتا ہے کہ یہ تو ڈرامے کرتی رہتی ہے، یہ کچھ نہیں کرے گی، تم واپس آ جاؤ. تو عالیہ کو برا لگتا ہے کہ پراچی جائے اس کو روکے، رنبیر کیوں اس کو روک رہا ہے. تو وہ کہتی ہے کہ تمہارے اندر انسانیت ختم ہو گئی ہے. اتنی دیر میں پراچی جو ہے وہ رنبیر سے ہاتھ چھڑانے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور بھاگ جاتی ہے. لیکن یہاں پہ ریا جب کمرے میں آتی ہے تو انتظار کرتی ہے کہ کوئی آئے اور آ کے اس کو روکے. جب کوئی نہیں آتا تو ایک دفعہ کمرے سے باہر نکل کے دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ سب تو انتظار کر رہے ہیں کہ میں مر جاؤں اور یہ لوگ خوشیاں منائیں. تو تبھی اسے آہٹ سنائی دیتی ہے، فوراً بھاگ کے دوبارہ کمرے میں جاتی ہے اور ایکٹنگ کرنا شروع کر دیتی ہے کہ میں اپنا ہاتھ کاٹ لوں گی، کیروسین اپنے اوپر پھینک لوں گی، خود کو آگ لگا لوں گی. اور پھر سوچتی ہے کہ کوئی مجھے اندر آ کے روک کیوں نہیں رہا، اندر نہیں آ سکتا کوئی، تو کم از کم ونڈو سے ہی دیکھ کے چیخے چلائے، مجھے منع کرے. اور یہی ہوتا ہے، پراچی ونڈو میں آ جاتی ہے اور آ کے اس کو چلا کے روکنا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ پلیز تم ایسا مت کرو، ایسا مت کرو. لیکن وہ پوری ایکٹنگ کر رہی ہے، اپنی وہ نس کاٹ بھی نہیں رہی ہے، چاقو ہاتھ میں پکڑ کے کھڑی ہے، شو کر رہی ہے، چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، لیکن کاٹ نہیں رہی ہے. ادھر عالیہ بوجی کو پلوی کہتی ہے کہ تم نے یہ کس سے دشمنی نبھائی ہے، ہم نے تمہیں کیا سمجھا تھا اور تم کیا نکلی. وکرم بھی یہی کہتا ہے کہ تم نے اپنی اصلیت دکھا دی، نہ تم اپنا کاروبار صحیح سنبھال سکی اور نہ ہی تم پریوار کو. تو ماں کہتی ہے کہ ہاں تم نے تو کوئی رشتہ بھی صحیح طریقے سے نہیں نبھایا، اپنے رشتوں کی تو چھوڑو، تم نے اپنے بیٹے کا رشتہ بھی صحیح طریقے سے نہیں نبھایا. پلوی کہتی ہے لیکن اب مجھے اپنے ہاتھ گندے کرنے ہی پڑیں گے اپنے گھر کی صفائی کے لیے، اس لیے تم اس گھر سے دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ. تو عالیہ بوجی اپنے بیٹے کی طرف دیکھتی ہے کہ شاید وہ مجھے روک لے جانے سے. تو وہ کہتا ہے کہ آپ نے یہ رشتہ کھو دیا اور آج کے بعد میں آپ کی شکل دیکھنا پسند نہیں کروں گا. عالیہ بوجی گھر سے چلی جاتی ہیں. اتنی دیر میں پراچی جو ہے وہ ریا کو بچا کے لے آتی ہے، لیکن ریا کے ہاتھ پہ ہلکا سا زخم آتا ہے، پراچی بچ جاتی ہے. لیکن پھر رنبیر کہتا ہے کہ اب میری بس ہو گئی ہے، تم ابھی اور اسی وقت اس گھر سے نکل جاؤ. اس کا سوٹ کیس اس کو پکڑاتے ہیں اور اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں. دیکھتے ہیں اگلی قسط میں کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ کے ریویو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.